अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका और रूस के दरमियान लड़ाई जारी है और ये लड़ाई है तिजारत की लड़ाई। और इस तिजारत की लड़ाई में जूते पड़े हैं भारत को। हर गुजरते दिन के साथ भारत की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है और भारत को अब अमेरिका ने वार्निंग दे दी है कि अगर भारत ने फौरी तौर पर रूस से तेल की खरीदारी ना रोकी तो उस पर मजीद टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। और अगले 24 घंटे बहुत अहम है भारत के लिए कि इन 24 घंटों के अंदर वो फैसला करे, ऐलान करे कि वो रूस से तेल की खरीदारी बंद कर देगा। और अगर उसने ऐसा ना किया तो उस पर बहुत बड़ा टैरिफ आयद कर दिया जाएगा। ये ऐलान डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत क्लियर वर्ड्स में कर दिया। अब ये लड़ाई जो है ये अमेरिका और रूस की लड़ाई है। अमेरिका कहता है कि रूस फौरी तौर पर यूक्रेन पर हमला बंद करे, यूक्रेन के जिन इलाकों पर उसने कब्जा कर रखा है उन इलाकों को छोड़े और वहां से अपनी फौजों को वापस बुला ले। लेकिन अगर रूस ऐसा नहीं करता तो अमेरिका रूस पर नई पाबंदियां आयद कर देगा। दूसरी जानिब रूस के तिजारती मफादात को नुकसान पहुंचाना भी अमेरिका की टॉप प्रायोरिटी है। और वो किस तरह मुमकिन है कि जो रूस है वो दुनिया को तेल और गैस की सप्लाई का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है, तेल और गैस का। यूरोपीय यूनियन तो पहले अमेरिकी दबाव में आकर रूस से तेल और गैस की इंपोर्ट बंद कर चुकी है। बहुत बड़ा नुकसान यूरोप की इस इंपोर्ट के बंद होने से रूस का हो चुका है। तकरीबन 50 से 60 अरब डॉलर मालियत की गैस और तेल यूरोपीय यूनियन के ममालिक रूस से ले रहे थे। अब इस मौके का फायदा किस मुल्क ने उठाया? वो था भारत। भारत जो रूस से तेल का एक बड़ा इंपोर्टर था। दुनिया में जो दो बड़े ममालिक जो रूस से तेल इंपोर्ट करते हैं उनमें चीन सरे फहरिस्त है, जो अपनी इंपोर्ट्स का टोटल इंपोर्ट्स का 13.5% रूस से तेल इंपोर्ट करता है। दूसरी जानिब इंडिया जो है अपने शेयर का 36% तेल जो है वो रूस से इंपोर्ट करता है। यानी कि दुनिया में जिस मुल्क की सबसे ज्यादा रिलायंस रूसी तेल के ऊपर है वो भारत है। तो अब भारत जो है उसने यूरोपीय यूनियन पर ने जब पाबंदी लगाई रूस पर कि वो उनसे तेल नहीं लेगा यूरोपीय यूनियन के ममालिक और गैस नहीं लेंगे, तो ऐसे में भारत ने फौरी तौर पर रूस से अपनी इंपोर्ट्स बढ़ा दी तेल की। अब चूंकि रूस मजबूर था, रूस सस्ते दामों तेल बेचने पर मजबूर था क्योंकि दुनिया के बड़े ममालिक उससे तेल इंपोर्ट नहीं कर रहे थे। ऐसे में भारत ने तकरीबन 8 से 10 डॉलर फी बैरल कम रेट पर रूस से तेल इंपोर्ट करना शुरू कर दिया। हर साल भारत रूस से 30 अरब डॉलर का तेल इंपोर्ट करता था, लेकिन पिछले 2 साल के अंदर पहले वो 40 अरब डॉलर तक गया, फिर अगले साल वो 50 अरब डॉलर को भी क्रॉस कर चुका है और इस साल तो ये मिकदार जो है वो उम्मीद की जा रही है कि वो 50 अरब डॉलर से भी बढ़ जाएगी। अब इसमें भारत चालाकी क्या कर रहा है? भारत उस तेल को अपने पास इंपोर्ट करता है क्योंकि उसको वो तेल सस्ता मिल जाता है। 8 से 10 डॉलर फी बैरल का उसमें उसको बचत होती है। वो अपनी रिफाइनरियों में उसको रिफाइन करता है, उसको डीजल में कन्वर्ट करता है, उसको कैरोसलाइन में कन्वर्ट करता है, उसको जेट फ्यूल में कन्वर्ट करता है, उसको पेट्रोलियम में कन्वर्ट करता है और उसको फिर दुनिया के दीगर ममालिक को एक्सपोर्ट कर देता है। यानी कि एक तो रिपोर्ट यह भी है कि अमेरिका तक उसका तेल भारत के थ्रू रूस का तेल अमेरिका में भारत में रिफाइन होता है और बाज़ पोर्ट्स जो हैं वो जो अमेरिका के हैं वहां भी ये भारत का एक्सपोर्ट किया हुआ तेल इस्तेमाल होता है। और इस तरह भारत बहुत बड़े मिकदार में डॉलर्स बचा रहा है एक्सपोर्ट्स के जरिए, उसके पास ज़र मुबादला भी आ रहा है और उसकी इकॉनमी इससे फ्लरिश कर रही है। तो ये जो सूरत हाल है ये अमेरिका को किसी सूरत कबूल नहीं है। चीन पे तो उसका जोर नहीं चलता क्योंकि चीन से उसका बहुत बड़ा चीन जो है उसने सारी अपनी जो कहते हैं ना कि सारे अंडे एक बास्केट में नहीं डाले, तो वो अपनी जो ऑयल इंपोर्ट्स हैं उसका 13.5% जो है वो रूस से लेते हैं। हालांकि रूस उसके साथ है, उसके साथ उसकी सरहद मिलती है, वहां से पाइपलाइन के जरिए और दीगर जराए से वहां से तेल आ सकता है। लेकिन चीन रिलाय करता है ज्यादा यूएई से, मुत्तहिदा अरब इमारात से, जो खलीजी ममालिक है यहाँ से जो तेल आ रहा है, सऊदी अरब से जो तेल आ रहा है उस पर रिलाय करता है। यानी उसने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से इंपोर्ट कर रहा है तेल को, सिर्फ एक मुल्क पे उसका निसार नहीं है। तो अगर रूस से उसको तेल लेने में अगर कोई दुश्वारियां भी आती हैं, अव्वल तो चीन का इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
لیکن بھارت جو ہے وہ 36% تیل جو ہے اپنی ٹوٹل جو کنزمپشن ہے اس کا روس سے لے رہا ہے، تو اس کی اکانومی پر یہ بہت بڑا بوجھ ہوگا۔ اور امریکہ نے تو کلیئر ورڈز میں کہہ دیا، اگرچہ بھارت بڑی گیدڑ بھپکیاں مار رہا ہے کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں اور ہم جو ہے ہمارے پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم اپنے فیصلے خود کریں گے، روس بھی اس کو ترغیب دے رہا ہے کہ ہاں تمہیں دباؤ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تمہارا ساتھ دیں گے۔ لیکن امریکہ پہ بھارت کی اکانومی کا ٹوٹل انحصار ہے، اس کی جو آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں، جو بنگلورو جو آئی ٹی ہب ہے اس میں جو کال سینٹرز کی انہوں نے کال سینٹرز کے 2 نمبر کاروبار بھارت نے شروع کر رکھا ہے، وہ ساری کی ساری جو آئی ٹی ایکسپورٹس جو آئی ٹی سروسز جو ہیں وہ امریکی کمپنیاں استعمال کرتی ہیں۔ $100 ارب سے زیادہ جو ہے امریکہ جو ہے وہ بنگلورو اور جو آئی ٹی انڈسٹری ہے، جو آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں، جو سافٹ ویئر ایکسپورٹس ہیں بھارت کی، وہ امریکہ جاتی ہیں۔ تو امریکہ اگر ان ایکسپورٹس پر جو آئی ٹی ایکسپورٹس ہیں یا سروسز سیکٹر پر ڈیوٹیز لگا دیتا ہے جو آلریڈی 25% ہے، اور اس کو بڑھا کے اگر وہ 30 40 50 کتنا بھی کر دیتا ہے، تو بھارت اس بوجھ کو برداشت نہیں کر پائے گا، اس کو یہ بزنس سے ہاتھ دھونا پڑے گا، کیونکہ امریکہ کے اندر جو کنزیومرز ہیں وہ کسی صورت اتنی مہنگی سروسز قبول نہیں کریں گے۔ یا تو بھارت کو اپنے منافع میں کمی کرنی پڑے گی، یا امریکی کنزیومرز شور مچائیں گے اور وہ کسی متبادل کمپنیوں پر جائیں گے۔ تو باقی ساؤتھ ایشیا کی کنٹریز جو ہیں جیسے پاکستان ہے، سری لنکا، بنگلہ دیش یا دوسرے ممالک جو اس طرح کے شعبوں میں کام کر رہے ہیں، جو آئی ٹی اور سافٹ ویئر ایکسپورٹس کے اندر کام کر رہے ہیں، ان کے لیے ونڈوز اوپن ہوں گے، ان کے لیے کاروبار کے مواقع پیدا ہوں گے، اور وہ کاروبار بھارت کے ہاتھ سے نکل کر امریکہ کے جو کنزیومرز ہیں وہ دوسرے ملکوں تک بھیج سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تیل کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ فوری طور پر اب بھارت کو روکنی پڑیں گی، کہ جو روسی تیل کو امپورٹ کر کے، کروڈ آئل کو امپورٹ کر کے، ریفائن کر کے وہ دنیا میں ایکسپورٹ کر رہا تھا، وہ بھارت کو فوری طور پر روکنا پڑے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو $50 ارب کی جو امپورٹس ہیں، آئل کی امپورٹس، اس کے لیے اس کو کسی متبادل ذریعے کا فوری طور پر انتظام کرنا پڑے گا، کیونکہ اب امریکہ نہیں چاہ رہا کہ روس سے کسی بھی طرح کی امپورٹس ہوں، کسی طرح کی آئل امپورٹس ہوں، اور یوکرین کے معاملے پر بھی بھارت پر شدید ترین دباؤ ہوگا کہ وہ یوکرین کی مدد کرے، یوکرین کی حمایت کرے، عالمی سطح پر بھی یوکرین کی حمایت کرے، کیونکہ اگر بھارت دنیا میں امریکہ کے اتحادی کے طور پر ابھر کر سامنے آنا چاہتا ہے اور اپنی کوئی شناخت رکھنا چاہتا ہے، تو اس کو پھر امریکہ کے تمام مطالبات ماننے پڑیں گے، کیونکہ بھارت سے غلطی یہی ہو گئی کہ اس نے اپنی ساری ایکسپورٹس جو ہیں وہ امریکہ کی جانب کر دیں۔ اس نے پچھلے 20 25 30 سال کے اندر جو نئے وینیوز تلاش کیے وہ سارے کے سارے امریکہ کے اندر تلاش کیے، اور اب امریکہ نے اس کو گردن سے پکڑ لیا ہے۔ اب اس کو روزانہ جوتے پڑتے ہیں، روزانہ اس کو سبکی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو اس کو دنیا کا بڑا بھائی بننے کا اور چین کا مقابلہ اور چین کو ٹکر دینے کا جو اس کا خواب تھا، وہ کسی طرح شرمندہ تعبیر نہیں ہو رہا، بلکہ ہر روز ذلت و رسوائی کا اس کا مقدر بنتی ہے۔ امریکہ آتا ہے، اس کو پکڑتا ہے، اس کو جوتے لگاتا ہے، اس کی بے عزتی کرتا ہے، اس پر نئے مطالبات رکھتا ہے، پاکستان کی حمایت میں اضافہ کرتا ہے، پاکستان کے لیے انسینٹیوز کا اعلان کرتا ہے۔ جیسے اب ٹیرف کے معاملے میں ہی بھارت پر 25% ٹیرف آلریڈی لگ چکا ہے، اس کے علاوہ ان پہ فائنز بھی ہیں، کچھ ان کے پینلٹیز بھی ہیں، اور پاکستان کے لیے 19% ٹیرف ہے۔ اگرچہ یہ ٹیرف بھی زیادہ ہے، لیکن پھر بھی بھارت کے مقابلے میں یہ 6% کم ہے، تو پاکستانی کمپنیوں کے لیے آئی ٹی کے شعبے کے اندر اور مختلف شعبوں کے اندر موجود ہے۔ اچھا، پاکستان بھی اس سے تھوڑا بہت متاثر اس طرح سے ہوگا کہ پاکستان بھی پچھلے دنوں پاکستان نے بھی روس سے تھوڑا بہت تیل امپورٹ کیا تھا، تو اب وہ تیل پاکستان بھی امپورٹ نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان پہلے ہی جو ہے روسی تیل پاکستان میں کی ریفائنریوں کے لیے سوٹیبل نہیں تھا۔ پاکستان کی جو ریفائنریز ہیں وہ خلیجی ممالک کے تیل کے لیے سوٹیبل ہیں، سعودی تیل خاص طور پہ، یعنی جو ریفائنریز ہیں اس میں صرف سعودی تیل ریفائن ہو سکتا ہے۔ اگر آپ رشیا سے کوئی تیل منگاتے ہیں تو آپ کو پھر اس میں ایک فارمولہ بنانا پڑتا ہے کہ آپ ریفائن کرتے ہوئے جو رشیا سے آنے والے کروڈ آئل کو سعودی عرب سے آنے والے کروڈ آئل کے اندر مکس کرتے ہیں، 85% کروڈ آئل سعودی تیل کو ہوگا، اور 15% میکسیمم وہ آپ رشین اس کے اندر آئل شامل کر سکتے ہیں۔ تو ایون اگر سستے نرخوں پر روس سے تھوڑا بہت تیل پاکستان لے بھی رہا تھا، تو اس میں پاکستان کے لیے آپریشنل کمپلیکیشنز بہت زیادہ تھیں، وہ پاکستان کو سوٹ نہیں کر رہی تھی جو منافع پاکستان ایکسپیکٹ کر رہا تھا، کیونکہ جو آئل ریفائنریز یا تو روسی ماڈل کے اوپر پاکستان کے اندر ہوتی تو پاکستان کے لیے وہ بینیفیشل ہوتا۔ اب سعودی ماڈل ہے، سعودی آئل کے اکارڈنگلی یہ بنی ہوئی ہیں، تو اس لیے پاکستان کے لیے سوٹیبل نہیں، اور پاکستان اگر روس سے یہ امپورٹ کوئٹ بھی کر دیتا ہے تو پاکستان کی معیشت پر، پاکستان کی جو آئل اینڈ گیس سیکٹر پر اس کا کوئی پریشر نہیں آئے گا۔ اور پاکستان یہ جو نئی پابندیاں لگنے جا رہی ہیں وہ تمام ممالک جو روس سے آئل امپورٹ کر رہے ہیں ان پر امریکہ
नई पाबंदियां आयद करने जा रहा है, नया टैरिफ रिजीम लाना चाह रहा है। और इस टैरिफ रिजीम से न सिर्फ ये कि दुनिया मुतासर होगी बल्कि अमेरिका खुद भी मुतासर होगा, क्योंकि अगर तेल की सप्लाई रूस से बंद होती है तो एक इन्फ्लेशन बढ़ेगी, दुनिया के अंदर डिमांड एंड सप्लाई का मसला पैदा होगा, तेल की कीमतें बढ़ जाएंगी। तेल की कीमतें जब बढ़ जाएंगी तो अमेरिका खुद तेल का एक बहुत बड़ा कंज्यूमर है, तो अमेरिका भी उससे मुतासर होगा। अमेरिका की जो इकॉनमी है, अमेरिका की जो कंपनियां, अमेरिका में जो तेल कंज्यूम करने वाले इदारे हैं, उनके भी बजट बढ़ जाएंगे, उनके अखराजात बढ़ जाएंगे। तो ओवरऑल इम्पैक्ट ना सिर्फ दुनिया पर आएगा बल्कि अमेरिका पर भी आएगा, और अमेरिका के लिए भी मुश्किलात है। माहिरीन का कहना है कि टैरिफ जो है अभी 10 से 30% तो ये लॉजिकल टैरिफ मालूम होता है, लेकिन अमेरिका जो 500% इजाफे तक की बात कर रहा है, ये इलॉजिकल है, ये अमेरिका की इकॉनमी को भी सूट नहीं करता। और आने वाले दिनों में ये धमकियां तो होंगी, थोड़ा बहुत इजाफा भी होगा, लेकिन ये टेम्पररी होगा, और वो टेम्पररी जो इजाफा है वो कुछ मुद्दत बाद मुज़ाकरात के जरिए ट्रंप को मनाने के बाद वापस भी हो सकता है।